नाज़रीन ग्रामी, 9/11 तारीख का वो मोड़ है जिसने पूरी दुनिया की तारीख को बदल दिया। इस वाक़े के बाद मुजाहिद दहशतगर्द करार पाए और दहशतगर्द मुजाहिद बन गए और इस हमले का सारा इल्ज़ाम मुसलमानों पर डाल दिया गया। इसीलिए 9/11 के बाद उम्मत मुस्लिमा पर जो जुल्म के पहाड़ ढाए गए, इसकी मिसाल माजी में नहीं मिलती और इस्लामी हुकूमत के खात्मे से लेकर इराक, शाम और लीबिया तक आग खून में नहला दिया गया और वतन अजीज पर गैरों की जंग मुसल्लत कर दी गई। जबकि इसी जंग की पादाश में हम अपने सैकड़ों फौजी जवान और हज़ारों मासूम अवाम की जानों के नजराने पेश कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारे इत्तेहादी बाकायदा तौर पर एक साजिश के तहत हम पर एतमाद करने को तैयार नहीं, बल्कि वो अपनी हर पॉलिसी से हमारे दुश्मनों को मजबूत और हमें कमज़ोर करने में दिन रात एक किए हुए हैं। लेकिन आज भी कोई अमरीकी इस सवाल का जवाब खुलकर नहीं दे सका कि 9/11 के हमले के पीछे कौन था, और ना ही वो इस वाक़े की शफाफ तहकीकात करना चाहते हैं और बगैर सोचे समझे इसका इल्ज़ाम मुसलमानों पर थोप देते हैं। लेकिन नाजरीन, हाल ही में CIA के एक साबिक अफसर मैल्कम हार्वर्ड ने एक ऐसा इंकिशाफ किया है जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया है, और इस इंकिशाफ ने अमरीकियों को कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मक्कार सहयूनियों की साजिश का भांडा फोड़ने वाला कोई और नहीं बल्कि खुद इस साजिश में शरीक अमरीकी खुफिया एजेंसी CIA का साबिक अफसर मैल्कम हार्वर्ड है, जिसने बिस्तर मर्ग पर अपने बयान नज़ा में इंकिशाफ किया है कि 9/11 का वाक़या मुसलमानों को दहशतगर्द करार देने का सोचा समझा मंसूबा था, क्योंकि ये वो वक्त था जब मुसलमान पूरी दुनिया में अपनी ताकत और क़ुव्वत ईमानी के बलबूते पर छाए हुए थे, और उस वक्त ज़ाहरी तौर पर कोई भी मुल्क या रियासत मुसलमानों को शिकस्त देने के काबिल नहीं थी। लिहाजा फिर इनको अंदरूनी तौर पर कमज़ोर करने के लिए एक साजिश रचाई गई और बाकायदा प्लान के तहत वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को उस रोज़ खाली करा लिया गया था ताकि कोई जानी नुकसान ना हो। अमरीकी खुफिया एजेंसी के साबिक अफसर ने मज़ीद एतराफ़ किया कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में धमाका खेज़ मवाद हमने खुद ही नस्ब किया था, और जो तैयारे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की दोनों इमारतों से टकराए थे वो भी रिमोट कंट्रोल और खाली थे। उन्होंने मजीद बताया कि पेंटागन में CIA के हेड क्वार्टर्स की एक इमारत में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को तबाह करने का मंसूबा बनाया गया, और उस वक्त इस मंसूबे में चंद एक के सिवा सब ने मदद की, और जिसने मदद करने से इनकार किया इसे खुफिया तरीकों से कत्ल करवा दिया गया। मैल्कम के मुताबिक जिस इमारत में ये मीटिंग जारी थी, इसी इमारत में तैयारे का ट्रैफिक रिसीवर नस्ब किया गया था ताकि सबूत लीक ना होने पाए। मैल्कम ने खुलकर वाज़े तौर पर एतराफ़ किया कि ट्रेड सेंटर को तबाह करने के प्लान के मुताबिक इस वाक़े का इल्ज़ाम मुसलमानों पर आयद किया गया, और जैसा कि आप जानते हैं कि इस नाकर्दा गुनाह की पादाश में मुसलमानों की नस्लकुशी आज भी जारी है और इन पर पूरी दुनिया में दहशतगर्द का लेबल चिपका दिया गया है। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इससे कबल भी एक अमरीकी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ने बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियार बनाने के इल्ज़ाम में इराक के खिलाफ अमरीकी कार्रवाई का भांडा फोड़ा था, और इस प्रोफेसर ने इंकिशाफ किया था कि इराक के तबाहकुन हथियारों की कहानी एक तालिब इल्म के मकाले का तहलील था, जिसे CIA ने अपनी रिपोर्ट जाहिर करके इराक पर यलगार का जवाब बनाया, और फिर सद्दाम हुकूमत का तख्ता उलटने और इराक को खंडरात में तब्दील करने के बाद अमरीकी हुकूमत ने एतराफ़ किया कि इराक पर हमला गलत फहमी का नतीजा था। जबकि मैल्कम हार्वर्ड के एतराफ़ से जाहिर होता है कि अल-कायदा का क़याम भी अमरीका की मरहून मिन्नत है। अमरीका ने पहले तो मुसलमानों को कर्ज़ों का आदी बनाकर गुर्बत की खाइयों में धकेल दिया, और फिर हम में से ही कुछ लोगों को ख़रीद कर दहशतगर्द बना दिया, और इनके ताल्लुक से तमाम मुसलमानों को दहशतगर्द ठहराने लगा। लेकिन यहाँ हमारी बदकिस्मती ये है कि पिछली चंद दहाइयों से मुसलमान मुल्कों पर अमरीका के नवाजे गए लोग हुक्मरान हैं, जो मुसलमानों को आपस में मसलकी, कौमी, लिसानी और इलाकाई तासुब की बुनियाद पर लड़ा रहे हैं। और अब हालत ये हो गई है कि एक खुदा, एक रसूल और एक कुरान को मानने वाले एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ने को तैयार नहीं। लिहाजा अब ऐसे मुंतशिर ग्रोह की कमज़ोरियों से फ़ायदा उठाना दुश्मन के बच्चों का खेल बन चुका है, और इन्हीं की लड़ाइयों से फ़ायदा उठाते हुए दुश्मन की जानिब से फ़लस्तीन, इराक, शाम, अफ़गानिस्तान, कश्मीर, नेपाल और दीगर ममालिक में मुसलमानों का खून बहाया जा रहा है।
جبکہ رہی صحیح کسر مغربی ممالک نکال دیتے ہیں، جہاں کبھی تو پیغمبر اسلام کے توہین آمیز خاکے شائع کر کے ان کی دل آزاری کی جاتی ہے، اور کبھی قرآن پاک جیسی اللہ کی کتاب کی بے حرمتی کی جاتی ہے۔ لیکن ان سب کے باوجود عالم اسلام ایک پلیٹ فارم پر متحد ہونے کو تیار نہیں۔ کہیں وہابی، کہیں شیعہ، کہیں دیوبندی، کہیں بریلوی، کہیں اہل حدیث، کہیں اسماعیلی اور کہیں مالکی، حنفی، شافعی مسلک نام کی دیواریں کھڑی کر کے مسلمانوں کو سینکڑوں خانوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے۔ اور اس تاریخی انکشاف کے بعد بھی کسی اسلامی ملک میں یہ جرأت نہیں ہے کہ وہ میلکم ہارورڈ کے اعترافی بیان کے بعد دہشت گردی کے خلاف نام نہاد جنگ سے الگ ہونے کا اعلان کرے۔ اور اگر 58 اسلامی ممالک آج آپس میں متحد ہوتے تو وہ کسی بھی پلیٹ فارم پر میلکم ہارورڈ کے بیان کی بنیاد پر امریکہ کے خلاف مقدمہ قائم کر سکتے تھے اور اسے عالم اسلام سے کھلے عام معافی مانگنے اور ان کے نقصانات کا ہرجانہ ادا کرنے پر مجبور کر سکتے تھے۔ لیکن افسوس کسی میں اتنی جرأت نہیں ہوئی۔ جبکہ کچھ عرصہ پیچھے جایا جائے تو 1970 کے عشرے میں عالم اسلام کو چند بہادر سربراہوں کی قیادت نصیب ہوئی تھی، جنہوں نے اسلامی سربراہی کانفرنس کر کے تمام مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر متحد کرنے اور سپر پاورز کو چیلنج کرنے کی ٹھان لی تھی۔ لیکن امریکہ نے ان لیڈروں کو بھی ان کے اپنوں کے ذریعے ہی ختم کروا دیا، جن میں ذوالفقار علی بھٹو، شاہ فیصل، ایدی امین، احمد سوئیکانور، صدام حسین، کرنل قذافی، احمد رضا شاہ پہلوی، یاسر عرفات، شاہ حسین اور انور آداد جیسی ہستیاں شامل ہیں۔ یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ جب تک مسلمان اپنے باہمی اختلافات کو پس پشت ڈال کر متحد نہیں ہوتے، تب تک تباہی و بربادی ان کا مقدر ہے۔ خواتین و حضرات، اگر ہم اس تاریخی واقعے کی تفصیل جاننے کی کوشش کریں تو یہ 11 ستمبر سن 2001 کو امریکہ کے ایک شہر نیو یارک میں دن کے وقت پیش آیا تھا، جس میں 4 فضائی مسافر بردار طیارے اغوا ہو کر خودکش انداز میں امریکی سرمایہ دارانہ برتری کی علامت ورلڈ ٹریڈ سینٹر سے ٹکرا گئے تھے، جس کی 100 سے زیادہ منزلیں تھیں، اور اس حادثے کے نتیجے میں یہ تمام عمارت مکمل طور پر زمین بوس ہو گئی تھی۔ اس کے نتیجے میں ہزاروں لوگ جان سے گئے تھے، جس کے بعد اس واقعے کو دہشت گردی سے منسوب کر دیا گیا۔ اسی دن کو 9/11 کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، جبکہ امریکہ کی جانب سے اس واقعے کا ذمہ دار مکمل طور پر اسامہ بن لادن کو ٹھہرایا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ وہ افغانستان میں موجود ایک دہشت گرد تنظیم القاعدہ کا سربراہ تھا۔ ان واقعات کے بعد پورے امریکہ میں ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا تھا، اور امریکہ نے میکسیکو اور کینیڈا سے ملنے والی سرحد کو بھی بند کر دیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی امریکی فضاؤں میں جنگی طیاروں نے پروازیں شروع کر دی تھیں، جبکہ امریکی بحری بیڑے بھی حرکت میں آ گئے تھے، اور تمام ایئرپورٹس بند کر دیے گئے تھے، اور کسی عام طیارے کو پرواز کی اجازت نہیں تھی۔ یہاں تک کہ تمام سرکاری عمارتوں کو خالی کرا لیا گیا تھا، اور سرکاری تنصیبات پر فوج متعین کر دی گئی تھی۔ جنرل سروسز ایڈمنسٹریشن نے یہ انسٹرکشنز جاری کر دی تھیں کہ ورجینیا، میری لینڈ، پینسلوانیا اور مغربی ورجینیا میں تمام عدالتیں اور دفاتر تا حکم ثانی بند رہیں گے۔ اسی طرح کانگریس کی عمارت بھی خالی کرا لی گئی تھی، اور وہ تمام 19 عمارتیں جو کہ پولیس کے کنٹرول میں تھیں بند کر دی گئیں۔ لیکن جیسا کہ ہم نے بتایا کہ اس سازشی واقعے کے بعد اس کا سارا الزام مسلمانوں پر لگا دیا گیا، اور ان کو پوری دنیا کے سامنے ظالم اور دہشت گرد بنا کر پیش کیا گیا۔ مگر میلکم کے اس تازہ انکشاف کے بعد امریکہ کا بھانڈا پھوٹ چکا ہے، اور اس طرح ایک بار پھر مسلمانوں کو بدنام کرنے کی سازش ناکام ہو چکی ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام عالم اسلام پر اپنا رحم فرمائے اور کفار کی اس طرح کی جھوٹی سازشوں کو ہمیشہ ناکام فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواں کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔